अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। मैं हूं महविश तबस्सुम। नाजरीन, खान साहब अब धमकियों पर उतर आए हैं। चकवाल में कल एक जलसा हुआ और उसमें हमने देखा कि एक दफा फिर से मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई की जो रुदात है वो शुरू हो गई। इदारों के खिलाफ जो महाजर आई है वो भी जाहिर जारी है। मुबश्शिर साहब, क्या खान साहब खतरनाक हो गए हैं, जैसे वो कहते थे कि मैं खतरनाक हो जाऊंगा? बिल्कुल माविश खतरनाक भी हो गए हैं, लेकिन ये खतरनाक वो हुकूमत के लिए नहीं हुए, एस्टेब्लिशमेंट के लिए नहीं हुए, पाकिस्तान के लिए हो गए और पाकिस्तान की सालमियत के लिए अब वो खतरनाक हो गए हैं। और अब कोई ऐसी रेड लाइन तो रही नहीं है जो उन्होंने क्रॉस ना की हो, बल्कि हर रोज उठा के गोल पोस्ट खुद ही चेंज कर देते हैं नया गोल करने के लिए। तो अब मेरा ये ख्याल है कि खान साहब ने बस ये फैसला किया हुआ है कि मैं शुत्र पे मुहार हूँ, अदालतों ने मुझे कुछ कहना नहीं है। कोई और इदारा मुझे कुछ कहता है तो अदालतें फ़ौरन मुझे रिलीफ दे देंगी और अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला, और मैंने किसी को चैन से रहने नहीं देना, इस मुल्क को ख़ास तौर पे और इस मुल्क के लोगों को। तो खान साहब में अगर इतनी क्या कहते हैं इखलाकी जुर्रत होती तो बताते हैं ना कि खुद भी अभी पाँव पड़ने की कोशिश की थी उन्होंने मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई की, जो उन्होंने माना नहीं, तो खान साहब ने फिर ओपनली धमकियां देनी शुरू कर दी। बट नहीं, इतना तो नहीं उनको मिलेगा ना कैरेक्टर तो। सही। सर, आपकी फेवरेट लीडर मरीम नवाज का जिक्र करूंगी क्योंकि वो अब एक दफा फिर से मंजर आम पर आ गई हैं और उन्होंने ये कहा है खान साहब को कि खुद तो नाम लेने की जरूरत नहीं है और अवाम को कह रहे हैं कि जो तुम्हें फोन कॉल करते हैं उनको धमकाओ। सर, कल तक मरीम नवाज साहिबा खुद भी जो फोन कॉल्स हैं उनके शिकवे कर रही थी, आज वो उनको डिफेंड कर रही हैं। इसको आप मजबूरी कहेंगे उनकी या बेबसी? देखें, अवाम में और जो है ना पार्लियामेंटेरियंस में फ़र्क है। आप ये देखें कि खान साहब ने भी फ़ोन करवाए थे अननोन नंबरों से। मरहूम आमिर लियाकत हुसैन का आपको याद है ना वो क्लिप जिसमें उन्होंने कहा था हमें फ़ोन आया था, उनका किसने किया था? उनका वही जो करते हैं, वरना हमने यहाँ पे आना नहीं था। तो खान साहब का तो बजट सेशन नहीं पास होना था, पहला बजट सेशन। उनके अपने पार्लियामेंटेरियंस नहीं आ रहे थे जिनको उन्होंने फ़ोन्स करवाए थे अननोन नंबरों से। अब वो पता नहीं किस मुंह से ये सब कुछ कह रही हैं। जहाँ तक मरियम का ताल्लुक है, मैं ये तो नहीं कहूँगा कि मरियम नवाज मेरी फेवरेट लीडर हो गई हैं, नहीं, लेकिन ये है कि एट द सेम टाइम उनका कद बहुत बड़ा हो गया और अगर पीएमएलएन में कोई लीडर है तो वो इस वक्त मरियम नवाज हैं, क्राउड पुलर है तो मरियम है। बल्कि इवन शहबाज शरीफ साहब इतने बड़े क्राउड पुलर नहीं होंगे मेरा ख्याल है जितना मरियम नवाज जितनी बड़ी क्राउड पुलर है। तो ये भी एक हकीकत है, मुसल्लमा हकीकत है, इसको भी तस्लीम करना चाहिए। लेकिन मरियम जो है ना, मुझे अभी तक जो बात समझ नहीं आ रही है कि वो रिएक्टिव पॉलिटिक्स कर रही हैं। जो भी खान साहब कहते हैं वो अगले दिन उसके खिलाफ यानी उसका तोड़ का बयान देती हैं, चाहे वो कहें सही, लेकिन है वो रिएक्टिव पॉलिटिक्स। अगर पीडीएम को और पीएमएलएन को कोई ना कोई अपनी जगह बनानी है, अपने वोटर्स के अंदर स्पेस बनानी है, तो इनको प्रोएक्टिव पॉलिटिक्स करनी पड़ेगी कि जहां पे ये दूसरों को दौड़ाएं अपने पीछे, ये खुद दूसरों के पीछे दौड़ रहे हैं, उस वजह से दे आर ऑलवेज अ स्टेज बिहाइंड। तो ये इनको अपनी देखना पड़ेगा, इनको यानी चेंज करनी पड़ेगी स्ट्रेटजी। सही। सर, मौलाना साहब भी एक बार फिर से मंजर आम पर आ गए हैं। उन्होंने कहा है कि खान साहब की जो सियासत है वो खत्म हो चुकी है और आर्मी चीफ की तैनाती में खान साहब को किरदार अदा करने नहीं देंगे। आपको ऐसा लगता है कि ऐसा होगा? ऐसा तो बिल्कुल होगा। मौलाना फजल रहमान ने अपनी ख्वाहिश का भी इजहार कर दिया और हकीकत का भी। फैक्ट ऑफ द मैटर इज के इमरान खान लीडर ऑफ द अपोजिशन भी नहीं है और लीडर ऑफ द हाउस भी नहीं है, तो उनकी ख्वाहिश जो है वो तो इसमें नहीं आती। और दूसरी बात, इसका मतलब यह है कि आज अगर फर्ज करें असम्बलियाँ तहलील भी हो जाती हैं और 3 महीने के बाद इलेक्शंस होते हैं तो वो नवंबर 27-28 की डेट क्रॉस कर जाएंगे। तो इसका मतलब है कि जो नई हुकूमत आएगी, फर्ज करें खान साहब आ भी गए, तो उससे पहले वो तयनाती हो जाएगी या एक्सटेंशन हो, जो भी चीज़ होनी है। तो मौलाना फजल रहमान ने बिल्कुल सही कहा, टेक्निकली अब खान साहब कर नहीं सकते, अगले अपॉइंटमेंट कर सकते हैं कि नहीं वो तो वक्त बताएगा, अभी का बड़ा मुश्किल है जी। सर, मौलाना साहब ने एक और बड़ा अहम टॉपिक है जिसके ऊपर आवाज उठाई है। मौलाना साहब कहते हैं कि ख्वाजा सराओं से मुतालिक जो कानून है उसमें वो तरमीम लेके आ रहे हैं, लेकिन हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में जो लोग हैं वो इस बात को कौमे लूत की जो बदफेली है उससे तशबीह दे रहे हैं। आपका इस हवाले से क्या ख्याल है? देखें, कौमे लूत और कुरान पाक में जो वाकया है वो तो, अब कुरान पाक तो एक सही मुहर है ना, वो तो गलत नहीं हो सकती। लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं कि ट्रांसजेंडर्स का इशू
जो है थोड़ा सा इसको अलग से भी हमें एक जाविये में देखना पड़ेगा। ट्रांसजेंडर्स एक हकीकत है। अच्छा, हमारे मुल्क में बहुत से लोग हैं जो ट्रांसजेंडर बने हुए और होते नहीं हैं, लेकिन उन्होंने इसको अपनी कमाई का जरिया बनाया होता है कि सड़क पे मांग लें, डांस करते रहें, लोग उनको कुछ ना कहें, तरस खा के दे दें। तो वो भी एक काफ़ी तादाद है, मुझे नहीं पता कितनी है लेकिन है। लेकिन मुझे एक दफ़ा अलमास बॉबी ने, जब वो अलमास बॉबी व्हेन वाज द प्रेसिडेंट ऑफ द शी मेल फाउंडेशन, तो उस वक्त उन्होंने मुझे कहा था, आज से कोई 10 साल पहले, कि 1 मिलियन ट्रांसजेंडर्स हैं पाकिस्तान में जिनका डेटा उनके पास है। अब 1 मिलियन लोगों के लिए हमने भी उस वक्त एक कैंपेन ये की थी कि आईडी कार्ड में इनका इंदराज होना चाहिए ताकि ये जॉब्स ले सकें और इनकी जॉब्स ही पेंशनेबल हो सकें और ये एक इज्जत के साथ रोजगार कमा सकें। और वो जो इनके साथ भिखारीपन या भीख मांगना या बदफेली या सिर्फ शादी पे नाचना गाना, ये चीज़ें जो एसोसिएट होती हैं वो ना हो और इनकी एक रिस्पेक्टेबल मकाम हो। अब ट्रांसजेंडर्स के जो हकूक हैं, जहाँ पे उनको रिकग्नाइज करना है, उनको पासपोर्ट इशू करना है या उनको आईडी कार्ड इशू करना है, मैं उससे बिल्कुल एग्री करता हूँ। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि बहरहाल ये इस्लामी रियासत है और हमें इस हद तक नहीं जाना जहाँ खुदा न खास्ता किसी भी फॉर्म में हम कुरान और सुन्नत को हम कहीं नौजुबिल्लाह हम कहीं ना कहीं लगे कि हम उसकी मुनाफी बात कर रहे हैं। ये तो नहीं हो सकता। तो हम यानी वो जो लॉज बाहर हैं, पूरी तरह हम उन लॉज की इजाज़त नहीं दे सकते जैसे सेम सेक्स मैरिजेस हैं, ये है वो है, क्योंकि वो हमारे मज़हब में जायज़ नहीं है। अच्छा, इसकी एक बड़ी लंबी डिबेट है, एक ह्यूमन राइट की डिबेट है और एक यानी लीगल उसकी इशू की। मैं एक दफ़ा यूके में था और मेरा एक इंटरव्यू हो रहा था, तो वो बात कर रहे थे, उन्होंने मुझसे पूछा और 2-4 लोग बैठे हुए थे और वो बात हो रही थी कुर्बानी के ऊपर कि जी कुर्बानी जो है ये जुल्म है जी, जानवर के ऊपर देखे तकलीफ पहुंचती है, आप लोग इसको जो छुरी फेरते हैं ये करते हैं। उस पर वो एक क्रिश्चियन ने भी कहा, एक और ने भी कहा। तो मेरे से जब एंकर ने पूछा तो मैंने कहा जी मैं इस डिबेट में ही नहीं पढ़ना कि इससे क्या फ़ायदा क्या नुकसान है। मेरे लिए ये हुक्म है कुरान का और मेरे लिए अल्लाह का हुक्म है, तो मैं अल्लाह के अहकामात के खिलाफ नहीं मैं जा सकता, ना मैं सोच सकता हूँ जाना। तो आप भले एनिमल राइट्स वाले जो मर्जी कहते रहे, मैं तो कुर्बानी करूंगा, हर साल करूंगा इंशाल्लाह, जब भी अल्लाह मुझे उसकी इस्तात देगा। अब यही ट्रांसजेंडर्स के ऊपर जब आप अप्लाई करते हैं तो ट्रांसजेंडर्स के हकूक होने चाहिए, उनके राइट्स होने चाहिए, उनके राइट टू इनहेरिटेंस भी होने चाहिए जो भी मजहब में जिस तरह बनते हैं। लेकिन एट द सेम टाइम हम वो लेवल नहीं क्रॉस कर सकते कि जहां पे हम अपनी दीनी शुआर को और दीनी अहकामात को बाईपास करने की बात कर रहे हो, वो भी नहीं इजाजत दी जा सकती। तो कहीं आपको बड़ा सोच समझ कर इस पे एक्ट करना है। ट्रू, दैट्स सो ट्रू। सर, एंजेलिना जोली एक बार फिर से पाकिस्तान में पहुंच चुकी हैं सैलाब मुतासरीन की मदद करने के लिए। अगर यह सब कुछ खान साहब के दौरे इक़्तिदार में होता तो ज़ाहिर है सोशल मीडिया अब तक इसको खान साहब का एक अजीम कारनामा साबित कर चुके होता है, लेकिन ये हुकूमत ये तो कुछ भी नहीं कर सकी, क्रेडिट भी नहीं। इनको बेचारों को पता ही नहीं है पब्लिसाइज कैसे करना है, इशू को कैसे बढ़ाना है, उसको एक्लिप्स कैसे करना है। आप बता रही हैं तो मुझे पता चला कि एंजेलिना जोली आ गई है पाकिस्तान में। कल बागी ने खबर दी थी कि आ रही हैं, तो मुझे पता चला था कि आ रही हैं, वरना पीटीआई के लोग होते ना तो वो तो 1 महीने से बता रहे होते कि एंजेलिना जोली ने राब्ता कर लिया, वो आ रही है, अब उसको बताया गया है, वो इस फ्लाइट पे आ रही है, उसको रिसीव करे, ये करे वो करे। लेकिन बाकी ये सकूम, मैंने आपका ये तो है ही रिएक्टिव मोड में चल रही है ना, इनकी तो अपनी पॉलिटिक्स रिएक्टिव मोड में चल रही है, प्रोएक्टिव नहीं है। तो इनको ये पता ही नहीं है, इनके लिए पब्लिसिटी है कि अखबार में ऐड, टीवी में ऐड, अखबार में ऐड, टीवी में ऐड। लेकिन इनको ये नहीं पता कि कैसे आगे चीजों को इनकैश करना है, और वही इनका मसला है। ऑन सोशल मीडिया ऑब्वियसली, क्योंकि आजकल तो ज़ाहिर है सोशल मीडिया का ही दौर है। सोशल मीडिया पर अगर कोई चीज आए और उसको आप हाईलाइट कर दें तो वो चीज हाईलाइट हो जाती है। सर, नून लीग, ये बिल्कुल ऐसा ही है। सर, नून लीग आप सही कह रही हैं, एग्री विद यू। जावेद लतीफ साहब वो कहते हैं कि खान साहब के सर पर अभी भी किसी का दस्ते शफकत है, इसीलिए वो खुल्लम खुल्ला ये सब कुछ कर रहे हैं। सर, आपको लगता है ऐसा है? देखे, मैं माविश, ये कब सेकेंडरी सवाल है आपका, क्योंकि पहले मरियम के हवाले से भी यही बात हो गई, उन्होंने भी यही बातें की थी। तो जब मरियम नवाज को हमने एड्रेस कर लिया तो जावेद लतीफ साहब उससे बड़े लीडर तो नहीं है, वो अपनी पार्टी की ज़्यादा बड़ी अहम रहनुमा है।
لیکن یہ فیکٹ ہے کہ وہ جو ہے نا عمران خان نے ان سب کو بیک فٹ پہ کیا ہوا ہے. ان کو سوال ایسے پوچھے اس نے کون سا جواب دے دینا, ان کو نہ اس نے جواب دینا ہے اور اس نے آگے جانا ہے. اس نے کل جلسہ ایک اور کرنا, اس نے ایکس وائی کے بعد اس نے اے بی سی بھی کہہ دینا, ڈی ای ایف بھی کہہ دینا, پھر یہ سوچ پہ پڑھتے رہے کہ اب اس کا کیا مطلب ہے آگے. تو یہ بیکار کی باتیں ہیں. آنیسٹلی آئی ڈونٹ ریئلی. سر, خان صاحب پر تنقید کرنا اب ایک جرم بن چکا ہے. واٹس ایپ گروپ پر تنقید کی تھی ڈی جی ہیلتھ سروسز کے پی کے نے, ان کو ان کے عہدے سے ہی ہٹا دیا گیا ہے. سر, کیا یہ فاشزم نہیں؟ اچھا, آپ یہ تنقید کیسے کی انہوں نے؟ نہ انہوں نے ٹی وی پہ آ کے کی, نہ انہوں نے اخبار میں کی, نہ انہوں نے کسی کو خط لکھا. ایک واٹس ایپ گروپ ہے جس میں سارے گورنمنٹ آفیسرز ہیں اور وہ ڈسکشنز کر رہے ہیں, کوئی پروجیکٹس ڈسکس کر رہے ہیں. ان میں ایک صاحب نے, ایک ڈی جی نے تنقید کر دی کہ یار یہ صحیح نہیں ہے. اب یہ اس بجائے اس کے کہ اس کو بلایا جاتا, اس کا موقف سنا جاتا اور اس کو انعام دیا جاتا, آپ نے اس کو ریموو کروا دیا. اس سے بڑی فاشسٹ ہونے کی مثال کیا؟ آپ یہ سوچیں, یہ تو سرکاری ملازم تھا. جو غیر سرکاری لوگ ہیں ان کے ساتھ کیا ہوتا رہا ان کے دور حکومت میں؟ وہ صحافی ہم جیسے جنہوں نے عثمان بزدار اور محمود خان کی 2 نمبریاں دکھائیں, ان کے ساتھ کیا کیا سلوک ہوتا رہا؟ ان کو کیسے نوکریوں سے نکلواتے رہے, ان کو کیسے پیچھے پڑے رہے, پرچے کٹواتے رہے, محسن بیگ جیسے ان کے پاس فائرنگ کرواتے رہے, ان کے پاس غیر قانونی ان کو اب سے بے جا میں رکھا. تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں, یہ فاشزم, میں تو بہت عرصے سے کہہ رہا ہوں, یہ کلٹ ہے, فاشسٹ کلٹ ہے. ایک آپ کے فیملی کا واٹس ایپ گروپ نہیں ایگری کرتا, بٹ مان لیں آپ, کبھی نہ کبھی تو مانیں گے انشاءاللہ. مجھے اس گروپ سے نکال دیں گے, وہ مانیں گے نہیں. اچھا سر, شہر اقتدار میں یہ خبریں گردش کر رہی ہیں کہ خان, بھائی بات یہ ہے کہ آپ ہماری فیملی بھی تو ہے نا, ہماری بھی تو آپ بیٹیوں کی طرح ہے نا. جی بالکل. سر, شہر اقتدار میں یہ خبریں گردش کر رہی ہیں کہ خان صاحب کو تھوڑے نہیں بلکہ بہت زیادہ لوگ بائی پاس کر رہے ہیں. تو فیصل واوڈا صاحب کی وہ والی بات درست ہے کہ خان صاحب کو 2 منہ والے سانپوں نے گھیرا ہوا ہے؟ تو فیصل واڈے کے اپنے کتنے منہ ہیں یہ بھی تو بتائے نا. فیصل واڈا نے تو جھوٹ کے ساتھ بنیاد رکھی ساری آ کے. فیصل واڈا نے اپنی نیشنلٹی چھپائی, فیصل واڈا نے اپنے ایسٹ چھپائے, فیصل واڈا نے پہلے نیشنل اسمبلی کی سیٹ ایک ان کی لوز کروائی, اس کے بعد ایک سینٹ کی سیٹ لوز کروائی. فیصل واڈا کس منہ سے یہ باتیں کر رہے ہیں؟ ٹھیک ہے نا. لیکن 2 منہ والے سانپ, یہ وہی والی بات ہے جو جاوید لطیف والی بات ہے کہ مسٹر ایکس اور مسٹر وائی کا نام تو بتائیں. تو فیصل واڈا میں اگر اتنا کیریکٹر ہے اور اتنی ہمت ہے تو ان 2 منہ والے جو سانپ ہیں, جو پن پلائے بیٹھے ہیں, ان کا نام بھی تو لینا, ان کا بتاؤ, کیونکہ اپنی پارٹی کے لوگ ہیں. اب یہ تو کیسی بات نہیں کہ اسٹیبلشمنٹ میں ہے کوئی جج کا نام ہے تو یا جج کا نام نہیں لے رہے یا جنرل کا نام نہیں لے رہے, ہماری ان کی عزت مقصود ہے. یہ تو آپ کی اپنی پارٹی اور اس کی سروائیول کی بات ہے, آپ کے لیڈر کے سروائیول کی بات ہے. تو بتائیں نا ان کے نام تاکہ لوگوں کو بھی پتا چلے. سر, پارٹی میں ویسے بھی بڑی کنفیوژن ہے کیونکہ ایک طرف تو خان صاحب جلسوں میں ظاہر اداروں کے خلاف بیانات دیتے ہیں, لیکن دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ فواد چودھری صاحب شام کو ہی پریس کانفرنس کرتے ہیں, اس میں کہتے ہیں کہ ہم فوج کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتے ہیں. تو یہ کس طرح کی سیاست ہے؟ دیکھیں, یہ جو جھوٹا آدمی ہے نا, میں اس کے متعلق کیا بات کہوں. صبح کو کچھ, شام کو کچھ, اگلے دن کچھ, اور اس سے اگلے دن کچھ. یعنی اس آدمی کے متعلق تو کم ہی بات کریں تو اچھا ہے. اور کبھی ججز سے متعلق آ کے یہ باتیں کر لیتے ہیں, کبھی جرنیلوں سے متعلق کر لیتے ہیں, کبھی میڈیا سے متعلق کر لیتے ہیں. ان کو کوئی روک ٹوک تو ہے نہیں. جس دن پہلی دفعہ روک ٹوک ہو گئی نا, اس کے بعد آپ ان کے یو ٹرنز دیکھنا اور آپ ان کی باتیں دیکھنا کہ کیا کرتے ہیں. سر, پنجاب میں جو تبدیلی ہے اس کے بارے میں نواز شریف صاحب نے ظاہر گرین سگنل دے دیا ہے اور اگلے 15 دن میں تحریک عدم اعتماد لائی جائے گی پرویز الہی صاحب کے خلاف. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ تحریک کامیاب ہو سکے گی؟ اور ابھی تک یہ بھی پتا چلا ہے کہ وزیر اعلیٰ کا نام بھی فائنل نہیں ہوا, تو نون لیگ حمزہ شہباز کے علاوہ کسی اور کے نام پہ متفق ہو سکتی ہے؟ دیکھیں, نون لیگ کو یہ سمجھ آ گئی ہے کہ حمزہ شہباز از ناٹ اے پاپولر لیڈر. حمزہ شہباز کو وہ بہت پسند کرتے ہوں, سب کچھ کرتے ہوں, لیکن ود ان پی ایم ایل این اس میں کافی ایک ریزنیبل ڈاؤٹ ہے, کویسچن مارک ہے. پچھلی باری تو حمزہ شہباز کا نام اس لیے آ گیا تھا کہ پہلے نون لیگ نے پرویز الہی صاحب کو وعدہ کیا ہوا تھا. پرویز الہی صاحب جو تھے وہ جا کے خان صاحب کی جھولی میں بیٹھ گئے. اب اس وقت نون لیگ میں نئے نئے گروپس آئے تھے, شوکت ترین, جہانگیر ترین گروپ بھی اور علیم خان گروپ بھی, اور وہ لوگ کہہ رہے تھے کہ ہمیں اپنا ہمارے گروپ سے وزیر اعلیٰ ہونا چاہیے. تو فوری طور پہ حمزہ شہباز کا نام سامنے آ گیا تاکہ وہ جو ڈسینٹ ہے سارا وہ ختم ہو جائے
اور ایک متفقہ کینڈیڈیٹ ہو جس کو بنا دیں, وہاں تک تو سمجھ آتا ہے. لیکن اس کے بعد اب ہم نے دیکھا کہ اب اگر کوئی بنتا ہے تو وہ حمزہ کے علاوہ کسی کو بننا چاہیے. پی ایم ایل این میں بہت سے ایسے کینڈیڈیٹس ہیں جو بہت اچھے وزیر اعلیٰ بن سکتے ہیں. میں کسی کا نام اس لیے نہیں لینا چاہتا کیونکہ ہوگا پھر یہ کہ جس کا میں نے نام لے دیا فیور کرنے کے طور پہ کہ اپنی چوائس کے طور پہ, اس بیچارے کا تو بیڑا غرق ہو جائے گا, اس کو تو کوئی نہیں بنائے گا, وہ تو بیچارہ آنے سے پہلے آؤٹ ہو جائے گا. تو نام نہیں. لیکن کافی لوگ ہیں, میں کم از کم 5 لوگ تو آف ہینڈ میں آپ کو بتا سکتا ہوں جو بہت اچھے وزیر اعلیٰ بن سکتے ہیں اور جو بڑے لیول ہیڈڈ ہو سکتے ہیں. اور کیونکہ پرویز لائی نے فرینکلی بڑا ڈس اپوائنٹ کیا اس باری. میں تو ان کی تعریفیں کرتا تھا پچھلی بار جب وہ وزیر اعلیٰ تھے, لیکن اس باری پرویز لائی نے بہت شدید ڈس اپوائنٹ کیا. سر, آڈیو کال کے معاملے پر شوکت ترین صاحب کو کل ایف آئی اے نے طلب کر لیا ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے لیے اس میں کوئی گھبرانے والی بات ہے؟ شوکت ترین کے لیے کافی مشکل ہے اور یہ بڑا سیریس کیس ہے, یہ کوئی لائٹ کیس نہیں ہے. اور اس کی اب میرا خیال ہے کہ فورینزک کی بھی ضرورت نہیں ہے کیونکہ پی ٹی آئی والے جو ہیں اون کر چکے ہیں اس آڈیو کال کو. کچھ شوکت ترین اون کر چکے ہیں, دوسرے رہنما بھی ان کے اون کر چکے ہیں. تو اب یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ یہ کال مکس اینڈ میچ کی ہوئی ہے, ایڈٹ کی ہوئی ہے, جوڑ توڑ کر لگائی ہوئی ہے, اس کا فورینزک پہلے کرائے. اب تو وہ آ کے ایڈمیشن آ گیا ہوا. تو اس کو جب آپ اس میں دیکھتے ہیں تو یہ بڑا سیریس ایک پاکستان کی سالمیت کے خلاف ان کی وہ فون کال ہے. اور اگر یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ اس دن انہوں نے آئی ایم ایف کے لوگوں کو بھی فون کالز کر دی تھیں جو کہ انہوں نے الیجڈلی اس فون کال میں کہا تھا, تو پھر تو شوکت ترین جو ہے وہ لمبی ایک اننگز کے لیے تیار رہیں اور یہ اننگز کہیں اور ہوگی. اوکے سر, مشہور علوم نجوم اور علوم فلکیات شیخ رشید صاحب یہ کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں رسہ کشی شروع ہو گئی ہے. آپ ایگری کرتے ہیں اپنے فیوریٹ پولیٹیشین کی بات سے؟ دیکھیں, نون لیگ اور پیپلز پارٹی جو ہے نا وہ 1 پوائنٹ ایجنڈا پہ کھٹی ہے اور وہ ہے اینٹی پی ٹی آئی. نون لیگ ہو, پیپلز پارٹی ہو, جے یو آئی ہو, باقی جماعتیں ہو, 1 پوائنٹ ایجنڈا, اور یہ آپس میں مختلف ہے ایک دوسرے سے. ان میں ابھی رسہ کشی نہیں ہوگی. ان میں جو رسہ کشی ہوگی وہ 2-3-4 مہینے کے بعد آپ دیکھیں گی کیونکہ اس کے تھوڑے عرصے کے بعد الیکشنز میں انہوں نے جانا ہوگا. تو اس موڈ میں جانے کے لیے ایک دوسرے کے خلاف بولیں گے تو اپنے اپنے ووٹر سے, اپنے اپنے سپورٹر سے جا کے ووٹ لیں گے. ان کا ووٹ بینک تو ایک ہونا نہیں ہے, تو رسہ کشی تو ہونی ہے. آج نہیں ہونی تو کل ہونی ہے, کل نہیں ہونی تو کچھ عرصے بعد ہونی ہے. تو اس میں میرا خیال ہے کہ کوئی اتنی یہ کوئی سائنٹیفک اپنا وہ انہوں نے کوئی پیشن کوئی نہیں کی. یہ ایک بڑی سینسیبل بات ہے جو سمجھ میں آتی ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا مبشر لقمان صاحب آج کے لیے. ناظرین, آج کے پروگرام سے اتنا ہی. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آتی ہے تو ہمارے چینل کو کر دیں لائک, سبسکرائب اور شیئر, اور اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. ہمیں اجازت دیں, اللہ نے کے بعد.